Howdy, howdy, howdy. हाँ जी. Welcome to Entertainment 101. This is Shams. This is Ali. And this is Harris. कैसे हो भाई? भाई साहब बेहतरीन. आप बताएं कैसे हैं? बस यार मतलब शुरुआत कर दी है हमने मतलब इसकी Finally we made it happen. After a long way, we are here in the studio Yep. doing Entertainment 101. इस पे अभी जो कंटेंट आएगा ना वो अभी हम आपको बताते रहेंगे अभी. अच्छा तो व्यूअर्स के लिए एक बात हो जाए कि कैसा कंटेंट लेके आएंगे यार इसके अंदर अभी देखो आउटडोर स्पोर्ट्स होनी है, ठीक है, व्लॉग्स होंगे, Sports. ठीक है. अब जिस तरह मतलब हम फिशिंग करेंगे, ठीक है ना, और अभी ये कि प्रोफेशनल साथ बैठे हुए हैं यार आपके फिशिंग के भाई. यहाँ पे हमारे पास बहुत मछलियां पकड़ी है भाई ने, बहुत मछलियां पकड़ी है भाई ने. पॉन्ड्स खाली कर दी हैं यहाँ के यूएस के. What? Bro, what are you talking about, man? भाई ने ऐप रखी हुई है, पता लगता है भाई वो पॉन्ड स्टॉक हो गया, भाई पहुंच जाता है अगले दिन, भाई नजर आ रहा था खाली एक गई, दो गई, तीन गई. ये भाई 3 की लिमिट है यार, 3 से ज्यादा पकड़ नहीं सकते. भाई ने बहुत मछलियां पकड़ी लिमिटेशन के साथ जाता है भाई. और सबसे मजा भाई पकड़ के छोड़ देता है मछली को. Catch and release. Catch and release. And He after, loves releasing fish. लेकिन अब हमने सोचा है कि अब catch and release cook. Not release cook. Catch and cook. Catch and cook. हमारी 2025 की रेजोल्यूशन है catch and cook. पहले हमारी थी catch and release. Now we are doing catch and cook. तो मछलियों बच के रहना. आ रहे हैं Shaji in town. Fish underside है. Shaji has his own weather. That's what you call it. Weathers. The weather. He's gonna go into the water without getting wet, but it is what it is. भाई हमारा कोशिश करेगा. यार करेंगे लेकिन अब देखें. यार क्या एक्सपीरियंस रहा था आपका मतलब ये मतलब फिशिंग का? कोई मतलब इंसिडेंट हुआ आपके साथ? यार मेरे साथ बहुत ज़्यादा इंसिडेंट हुए हैं. जब मैं अमेरिका आया, मैं आपको बताता हूँ. पाकिस्तान से जब इधर, तो मैं पाकिस्तान की हमें पकड़ने की आजी मछलियाँ, वो मतलब डोर डाल के लगाते थे, वो उस पर लगाते थे, तब वो हिलता था, स्प्रिंग टाइप चीज़. क्या हिलता था? घुंघरू टाइप होता था, कुछ ही लगे थे. घुंघरू टूट गए. यहाँ पे जब मैं आया तो मुझे पता नहीं था इतना है फ्रेश वाटर का और इसका सी वाटर का. तो मेरा एक दोस्त बन गया गोरा, उसने मुझे कहा कि चलो आजा फिशिंग पे शाम को. तो हम चला गया, तो मैं वही सामान वो लेके हंसने लग गया. कहता तू किसी समुंदर वाला सामान छोड़ फ्रेश वाटर वाली जगह पे ले आया है. तो उसके बाद फिर मैंने कयाक ली. जब मैं उस पर पहली मतलब बैठा कयाक पे, फिर शम्स को मैंने कॉल की. रिमेंबर स्नैन कॉल यू. तो मैंने पहले ही मैंने ना स्विमिंग आती थी ना मैंने कभी चलाई थी, और मैं पहले ही दिन ही जाके समुंदर में तार दी अपनी कयाक. मैं जब मिडल में गया, वो कयाक जाते ही मेरी फ्लिप हो गई. मेरे कुछ चीज़ निकालते कोक का कैन निकाल रहा था पीछे से मैं भाई. तो वो बस मेरी कयाक फ्लिप हो गई. भाई ने कोक रखी हुई थी पीछे. भाई की मछली पकड़ने गया, भाई ने कहा इट्स टाइम टू गेट हाइड्रेटेड. So वो ज़्यादा हाइड्रेटेड हो गया. भाई अल्लाह जी के प्लान्स को छोड़ते हैं. लेट मी गेट यू हाइड्रेटेड ऑल द वे डाउन. साल्टी हाइड्रेटेड हो गया बहुत ज़्यादा. फिर एक कपल था किनारे पे, उसने भाई डर तो नहीं लगा कि कोई शार्क वगैरह आ जाए? बाकी ही वहाँ पे पानी में शार्क थी. Stop it. Get some help. किधर था ये? जहाँ पे जॉर्ज फिल्म हुई है शूट, केप कोड है एनएस साइड पे, नैंडकर साइड. तो जब तू गिरा था तो बीच में म्यूजिक चला था ना, मुझे लगा था पीछे से कोई पकड़ रहा है मुझे, लेकिन मैं कयाक पे बैठ गया ऊपर. उल्टी कयाक पे बैठ गया. बच गया ये. पकड़ रहा था कोई नीचे से, मौत का फरिश्ता पकड़ रहा था, आजा नीचे आजा. नहीं जोक स्मार्ट यार, लेकिन बड़ा टाइम लगाया. लेकिन अब आगे थोड़ा पता मछली पकड़नी आई है. पहले बहुत ज़्यादा पैसे ज़ाय किए, लेकिन एक्सपीरियंस है, अब आगे मुझे मछली पकड़नी आई है. वही है कि यार जितनी आप प्रैक्टिस करोगे उतना आप बेहतर हो जाते हो. आपने कितनी मछलियाँ पकड़ी हैं यार? इन्होंने एक भी नहीं पकड़ी. अच्छा एक भी नहीं पकड़ी? मैंने फिशिंग नहीं की यहाँ पे यार. अच्छा नहीं, मैंने देखा है काफ़ी आपको क्रूजेस पे फिरते हुए यहाँ पे. लाइक मैंने वैसे एक दफ़ा डीप सी फिशिंग की थी. डीप सी फिशिंग
हाँ आप वो होती फिश है वो न्यू बोर्ड पे हैम्पशायर गए में। थे आप हाँ, like with a lot of people like they हाँ, have हाँ, it हाँ, on like all मेरा the वो roads, like- एक्सपीरियंस था बट उसमें यार इतनी जान लगती है आप डीप सी के अंदर तो वैसे ही वो यार बड़ी बड़ी मछलियाँ सख्त होती हैं लगती तो है। भाई मैं उसमें तो वैसे जान डीप अच्छी सी खासी लगती है। में भाई मछली का तो उसके रोड पता भी डिफरेंट नहीं होते हैं, वो बोर्ड पे लगे पानी से होते हैं, बहुत पहले डर यहाँ लगता है से भाई कहीं मुझे मैं तो वैसे ना ही यार। बेहोश हो जाऊं भाई ना यार इतना मजा कर Flashback. एक्सपीरियंस भाई I get motion sickness I get everything dude yeah this is what I'm talking bro I get motion आपकी ना sickness गले में आ जाती है बंदे को समझ नहीं आती है क्या करे भाई नहीं यार ये क्या है, कुछ भी नहीं होता आपको। भाई एक्वामैन बैठा हुआ है ना हमारे साथ एक्वामैन कुछ नहीं होता पानी अभी तो मैंने स्विमिंग की थी हाँ अभी मैं आपको बटरफ्लाई करके दिखाता हूँ माइकल फिलिप्स बैठा हुआ साथ हमारे 100 गोल्ड मेडल। अरे गोल्ड मेडल Yeah. तो यार ऐसे ही सीन है यार आप बताओ वालिद, आपकी भी रोइंग का मैंने सुना आप भी बड़े चैंपियन थे मैसाचुसेट्स के MIT के। MIT कहाँ से यार यूएमएस लोवल अच्छा, की UMass उधर करता था मतलब MIT MIT में तो फीस लगी हुई है आपकी, लेकिन MIT तो भाई अप्लाई की थी तो बस तस्वीर लगा ली उन्होंने उन्होंने कहा कि भाई आप बहुत जीनियस हो Not allowed. तस्वीर पे लिखा नॉट अलाउड ना यार यूएमएस में करता होता था मतलब उसकी एक रूटीन होती है सुबह आपने 4 बजे जाना है अच्छा और आपने 7 बजे तक रोइंग करनी है अच्छा और बीच में बिकॉज वहाँ पे इस तरह होता है कि यार कि आपकी लाइक एक तो फिटनेस सबसे ज़्यादा होनी चाहिए बिकॉज वो एक फुल बॉडी वर्कआउट है फिट तो आप हैं माशाल्लाह एक तब से ना बाकी मतलब अच्छा खासे ठीक हो गए सिक्स पैक्स बनाए हुए थे क्लोज टू इट क्योंकि मोटिवेशन बहुत ज़्यादा थी वन पैक ही था रेशियो जो था ना वहाँ पे 50-60-40 था रेशियो तो मोटिवेशन वैसी बंदे को आ जाती है अच्छा अच्छा सही है तो वो ये होता था कि मतलब डेडिकेशन बहुत तो चाहिए कितने लोगों की बोर्ड मतलब कि ड्राइंग पे बैठते थे मैं 8 वाला में था और लाइक ओनली मेंस और गर्ल्स वर देयर को टू था हाँ को था Both? मतलब हाँ तो कभी ऐसा फील नहीं हुआ यार कि आप फुल जान लगा रहे हो लेकिन लड़की आपसे ज्यादा जान लगा रही है लाइक शी इज यही मोटिवेशन होती है वहाँ पे अच्छा कि अगर वो कर सकते तो हम क्यों नहीं कर सकते भाई और वो डेडिकेशन जो थी ना कि भाई अगर वो लोग 1 माइल भाग रहे हैं तो मेरे में क्या है मैं नहीं भाग सकता तूने एंड पे तोड़ देनी थी बोर्ड मैं को क्या और लो फिर इसमें क्या फोर्स है या टेक्निक है, सिर्फ फोर्स तो नहीं यार है, It's both. सिंक करना होता है आपको यू अपने हैव टू बंदे के सिंक्रोनाइज साथ ना आपको मतलब के लाइक एक प्रॉपर तरीका है पूरा रो करने का एक प्रॉपर सिंक्रोनाइजिंग करनी होती है आपने सामने बंदे के सर को देखना है बाजू को देखना है और वो जब आगे मूव हो रहा है आपने भी आगे मूव होना है तो वो प्रॉपर ना आपको टीम सारा time अगर आपने सर जब मुंह कट देखने लेना में होता है, लग आपने टर्न लेना है, तब आप क्या करते हो फिर आपस में? यार टर्न जब लेना होता है तो वो फिर कोऑर्डिनेशन होती है एक साइड तो कैप्टन भी तो होता है आपका है ना एक कैप्टन भी होता है आप एक कैप्टन होता है जो सामने बैठा होता है उधर मैं कभी इज ही डूइंग दैट टू और नो नहीं वो आपको सिर्फ गाइड कर रहा वो था सिर्फ कि गाइड ये कर करो, रहा ये है मैं वाले- कैप्टन बनूंगा यार आई वुड लाइक टू बी अ कैप्टन मैं किनारे पे खड़ा होके देखूं, बस फोन करूंगा। जमूरे घूम जा जमूरे घूम जा यार 1-2 दफा तो मेरी गिरने भी मतलब फ्लिप भी होने वाली थी क्योंकि अच्छा? आप इजीली फ्लिप हो सकते हैं अगर आपका वेट ऑफ बैलेंस हो जाए तो आप फ्लिप भी कर सकते द हो फुल बोट कैन फ्लिप और कैन लेकिन तुम्हें तो यार तुम्हारी तरह के तुम्हारी है ना वो तुम्हें- नहीं तो आपने ढूंढने पड़ते होंगे बंदे। आपकी उसकी क्या training अचीवमेंट है मैं रोइंग पे सबको हो गया यार उस पे फिर ये होता है कि मतलब Like- मेरा वेट था ज्यादा तुम्हें तब उसी भी साइड वेट के बंदे ढूंढने पड़ते हैं या हमारे जैसा भी तुम्हारे साथ यार बैठ वो सकता है? अक्सर ना फिर बैलेंस आउट भी करते हैं कि किसको कहाँ बिठाना है वेट बैलेंस करने के लिए भी ठीक है ना तो यार मेरी ये ऐसी वैसे हमारा अगर चैनल तुम तो वाकई हमारे जैसे एंटरटेनमेंट तुम्हें कप्तान बना दिया कैप्टन बना दिया, तुम तो बोर्ड सीधा कर दोगे यार। वही तो मैं कह रहा हूँ इसके पीछे मुझे बिठाते हैं मैं बीच में होता था ज्यादातर ताकि ना बैलेंस होना चाहिए अच्छा बीच में हाँ सेंटर ऑफ ग्रेविटी पीछे से मतलब केक्स वगैरह ठुड्डे शुड्डे तो नहीं लगते नहीं नहीं अच्छा इट्स वो आपके पैर बंदे होते हैं बंदे होते हैं हाँ वही होता है ना क्योंकि आपने फोर्स के साथ तो अगर बोर्ड फ्लिप हो जाए और पैर आपके बंदे ही रह जाए तो बंदे नहीं था ना होते। तो मैंने एक्सपीरियंस नहीं किया होने वाले थे तो मैंने ना अपने आप को दूसरी तरफ मोड़ लिया वाओ ठीक है ना तो वो वैसी बैलेंस हो गई मैंने कहा भाई सबको मैंने बोला तुम लोगों को बचा दिया मैंने इस बार अगली बार नहीं बचाऊंगा बढ़िया वो अच्छा मजे का एक्सपीरियंस था मैंने 6 भी नहीं किए बट उसके बाद कोविड आ गया तो फिर सारा पानी फिर गया कोविड बट उसमें जितना एंजॉय किया ना इस स्क्वाश सारा भी COVID। खेली है हर चीज़ खेली है बट या कोविड में Rowing एक चीज की बड़ी जो मजे की थी, ट्रैफिक नहीं energy होती है। थी सड़कों पे, ट्रैफिक नहीं होती थी, ये बड़ा मजे की चीज थी सड़कों पे।
کس میں کووڈ میں یار کووڈ نے جو Dead حرکت Town. چھوڑی تھی نا Walking Dead, بھائی جان Zombie Land. بھائی جان کتنی موویز ہم بنا سکتے تھے اس پہ ویسے. ہاں بھائی جان بہت کچھ ہو سکتا تھا اس پہ. And people made it, yaar. People took advantage of it too. I mean, it's not like کہ کچھ بھی نہیں ہوا, بہت کچھ ہوا کووڈ میں. بہت لوگوں نے اپنے بزنس شروع کیا. بہت زیادہ بزنس بند ہو گئے, بہت زیادہ اسٹینڈ کرے, بہت زیادہ Delivery guys تو بھائی they were making money. اور money. میں نے بھی جو مطلب اپنا کھانے کا بھی بزنس شروع کیا تھا نا اپنا کو Online. It was all about online business. اور گھوسٹ کچنز ورچوئل ریسٹورینٹس وہاں پہ ہی شروع ہوئے ہیں. مطلب جی ہاں ناظرین, آپ کے ساتھ موجود ہے شیف حارث. ورچوئل ریسٹورینٹ حارث ہے نا, وہ ایکسپیرینس تھا. اگر کووڈ ویو 2 آتی ہے جو کہ انشاءاللہ نہیں آئے گی, بٹ آپ کو پتا ہے ورچوئل ریسٹورینٹ ویئر ٹو فائنڈ می کوکنگ بائی حارث. حارث کچن. آج ہم آپ کو سکھائیں گے چکن کڑھائی بنانا. او ہو نمک زیادہ ڈال کے چپس کو آئل سے کیسے نکالنا ہے باہر. او ہو نمک کو کس طرح بیلنس آؤٹ کرنا ہے یار. چکن بریانی میں چکن ہی نہیں ہے. شروع میں تو ایسا ہوتا تھا کہ بندہ یار میں تب سیکھ رہا تھا تو باقیوں پہ نا میں ٹیسٹ اپنے روم میٹس کے ساتھ ٹیسٹ آؤٹ کرتا ہوتا تھا کہ یار اس میں نمک زیادہ ہو گیا ہے. جب دل بھی نہ کر رہا ہوں وہ کہتے ہیں کھانا بنا دو, بنا تو لوں گا, پھر کھانے اپنی اپنی مرضی تھے. وہ کبھی نمک کم نمک زیادہ, اچھا کبھی ایک چیز زیادہ. یار یہ تو پھر وہ لائک یو ہیو ٹو پٹ سم لائک یو نو سالٹ پیکٹس اینڈ بلیک پیپر. میرا تو یہ ہوتا تھا نا کہ مطلب ایک دفعہ روٹین بن جائے نا تو پھر کنسسٹنسی آ جاتی ہے. میں کمپلینس وغیرہ نہیں آئی. ہاں کمپلینس وغیرہ نہیں آئی. نہیں, یہ تھا میرا ایک مینٹر ہوتا تھا کہ اگر میرا کھانا کھاؤ گے نا تو ایڈکشن ہوگی تو میرا قصور کوئی نہیں ہے. پر لوگ کافی کہتے تھے کہ کھانا اچھا ہے تو ہمیں اور چاہیے. یار یہ بتاؤ آپ امریکہ کب آئے تھے اور کیسے آئے تھے؟ یار میں تو آیا تھا 2016 میں, ٹھیک ہے. تب میں آیا تھا ادھر یونیورسٹی آیا تھا یومیس ڈارٹموتھ میں. وہاں پہ 3 مہینے پڑے. وہ گاؤں میں تو رہنے کا تو مطلب ادھر ہی دل ختم. تو کیا نہیں سوچا کیا تھا لائک فرسٹ اسٹیپ ان یو ایس ڈیوڈ, the land of opportunities. یار the land of opportunities تو تھی, بٹ میں نے یہ نہیں سوچا تھا کہ میں اس گاؤں میں جا کے چلا جاؤں گا کیونکہ بہت سنسان ہو جاتا ہے یار رات کو 8 بجے تو کچھ ہے ہی نہیں, ٹھیک ہے. اس کے بعد پھر میں بوسٹن آیا. سر آپ ویگس جائیں پھر آپ ویگس جائیں پھر یار ویگس کے لیے نا ویگس گیا تھا. آپ سنسان کی بات کرتے ہیں, آپ وہاں پہ بلانگ کرتے ہیں, آپ یہاں پہ نہیں. ویگس گئے تھے وہ آگے چلے گئے تھے. نہیں یار ہم گئے تھے, مطلب کہ اٹ از آئی مین جب کہ وہ ہاں مطلب کہ اگر کچھ نہیں چل رہا نا تو لائک ایونٹس انڈورس ہو رہے ہوتے ہیں. یہ نہیں کہ یہ یہاں پہ ڈیڈ ہو جاتا, بٹ دیر اسٹل لائک ایونٹس گوئنگ آن. ابھی جس طرح وہ جو اسفیئر ہے, oh dude wanna experience that, guys stay tuned for that, we're gonna go over there. It's a new year. Yeah اسفیئر نے جو جتنی وہاں پہ یو ایف سی جو ہوئی تھی وہاں پہ جو اسفیئر کے اندر بھائی I didn't see the UFC in Sphere. No, it didn't. وہ ریسنٹلی ہوئی تھی. اور لیکن وہ اسٹیڈیم ایسے نہیں تھا جیسے وہ مطلب نہیں یار we have to experience dude. یار پوری آپ کی اگر وہ اسکرین ہے اور ایک وہ اسپلٹ ہوئی ہوئی اور ایک سائڈ پہ وہ دکھا رہے ہیں bro I have seen the videos and everything bro, like are you kidding me? بھائی ایسے بندہ بیٹھا ہوتا ہے اور لائک dude وہ واحد جگہ جدھر لوگ کہتے ہیں کہ جتنا پیچھے ہوگے اتنا زیادہ انجوائے کرو گے. ہاں تو آگے بیٹھے ہوئے تو آپ تو ایسے دیکھ رہے ہو, آپ کی گردن ہی رہ جانی ہے. لائک جن کی گردن چھوٹی ہے وہ تو مڑے گی نہیں, آتے اوپر نہیں جائے گی. لائک وہ پھر نا پورا گھوم جائیں گے. نہیں وہ آنکھیں ہی and it's time to become an undertaker bro. غائب یہاں سے میوزک بجا وہاں سے نکل رہے یار. کانٹینٹ چل رہا ہے, آپ کو پتہ ہے کانٹینٹ کریٹرز بیٹھے ہوئے ہیں تو بھائی اٹس اے ویری مطلب ہارڈ جاب ہے. اور ویڈنگس کی پینڈنگ ویڈیوز پڑی ہوئی ہیں, کچھ کمرشلس ٹو ایڈٹ پڑے ہوئے ہیں, لائک اور اب like we started this too, so I mean all gas no breaks bro, like you gotta do it. Yeah, all gas no breaks. کیونکہ میں دیکھ رہا تھا آپ اس فٹنس پہ بھی فوکس کر رہے ہو, فٹنس ویڈیوز وغیرہ. Yes of course, yes اس پہ بھی ہم کام کر رہے ہیں. فٹنس کی بھی مطلب کہ ہم مطلب ہم لائک
we do all kind of like, you know, like, I mean, यहाँ पे जब आप आते हो काम करते हो तो like there are like all the people like doing separate things. Like if you are a photographer, you have to be a wedding like हम mix काम photographer. कर रहे हैं, कोई भी नहीं रह जाए. So if you are a product photographer, you have to be a product. We do all. You guys are doing that. diverse work. Yeah, पाकिस्तान से हैं boss. और मजे की बात में एक बात तुम्हें बताऊं? पता है कि वहाँ पे सब सिखाते हैं. मजे- That was a funeral one. So मुझे So call you आई covered कि- the funeral. Yeah, funeral. So मुझे कॉल आई तो मैं केप में था तो मुझे कॉल आई कि आप अवेलेबल है. मैंने डेट उठ देखी, मैंने कहा ओके. मेरे किस फ्रेंड्स के आगे किसी की थी वो, तो मैंने उनसे इवेंट पूछा. उन्होंने कहा 5 आवर्स का इवेंट है, 3 आवर्स 4 आवर्स का इवेंट. मैंने शम से बात की, इन्होंने कहा ये बजट है तो हम दोनों हमेशा बात कर लेते हैं आपस में कि ये बजट है आपस में. तो मैंने भी इवेंट बुक कर लिया. अब मैंने तो वहाँ पे मुझे तब एक दिन पहले पता लगा वो फ्यूनरल है. आज जो वो बंदा है उसने कहा कि जब मैं जाऊँ तो मेरी जैसे फोटोग्राफी मेरी वैसे ही फोटोग्राफी होनी चाहिए मेरी सारी. और उसकी मज़े की बात, उसके बाद मैं इवेंट पे गया, उसको तब अंदर रख रहे थे वो भी तस्वीरें उसके लोगों की, क्या लोग खड़े हैं, सारा वो फ्यूनरल कवर किया. मैं खुद भी यहाँ रोने लग गया, आंसू में आंसू आ गए थोड़े से. Oh my god, emotional person Oh right my there. God, बंदे को dude, देख के- sensitive kid. मतलब हर बंदा तो तैयार हो गया, उनको पता था तस्वीरें उतरनी है, तो वो प्रेजेंट भी उन्होंने ऐसे ही किया सारा ये इवेंट. सही है यार. मतलब वो पूरा 4 आवर का इवेंट था. I mean, पूरा खाने की भी सोचो यार. पिक्चर्स थी. That is You crazy. are like, And after they upload on Facebook, I said don't mention me. I'm not gonna share it. This is not. What was the photographer's name? Second Like, day studio, second day no studio. one. Second day studio. No one. Yeah. Just say photographer took this picture, not the name I wanted. यार ऐसे ही चलता है भाई. That's मतलब कि crazy. यार हाँ. और हमने किया, लेकिन अब क्या बुक कर लिया था मैंने, कमिटमेंट थी उनके साथ, तो मुझे जाना हाँ, पड़ा. मेरा मतलब बैकआउट तो I mean, image it's है आपकी, it's but a it's work for related, bro. experience, Like it's you know, business. like It's business. Then after वो जो बंदा था उसके रिलेटिव था कोई, उसी का रिलेटिव जो वो तो बंदा बर्नट था, हाँ. उन्हीं का. उस बंदे की भी बिटवीन आफ्टर 2 मंथ डेथ हुई. उसकी वाइफ जो थी कनाडा में थी, डिवोर्स थे वो. तो उन्होंने क्या वो पिक्चर्स देखी थी जब वो जो मैंने खींची थी, उन्होंने दोबारा मुझे हायर कर लिया. उन्होंने कहा यही फोटोग्राफर जो है मेरा नाम लिया, यही मेरी तस्वीरें खींचेगा आगे. Imagine bro is getting famous of funeral Funeral photographers. तो मैं उधर The गया तो funeral photographers are in town, guys. Make sure to book your ticket. नहीं, उस बंदे Dude, ने- that'll be so उस crazy. I'm बंदे ने so मेरी bad, क्या bro. उस बंदे से मेरी हेलो है भी थोड़ी सी अच्छी थी. फिर मैंने कहा मैं इस लड़के का बंदे का चार्ज नहीं करूँगा वैसे उस बंदे के. मैं गया, मैंने जाके वैसे तस्वीरें खींची. मैं यहाँ से गया, 2 आवर ड्राइव थी, लेकिन मैंने उसका कोई चार्ज नहीं किया उसकी, क्योंकि वो बंदे के साथ मेरा अच्छे रिलेशन थे. हाँ. लेकिन वो भी ये चाहता था कि मेरी भी फोटोग्राफी वैसे ही हो जैसे उसकी हुई है, और मैं ऐसे ही दुनिया ये में जो मतलब अल्लाह माफ करे जो फौत हुए थे उनकी. जो हाँ, जो- मतलब कि जो- like थोड़े casting settle या हो गए थे, proper तो rich funeral हैं ना, यहाँ पे भी, like थोड़े settle people हो are गए. sitting like. So they want pictures. Okay. ऐसे ही है. यार ये तो स्ट्रेंज है. मतलब हम फिल्मों में देखते थे जैसे, वो वाकई रियल लाइफ में भी ऐसे ही है कुछ. But कुछ ये सेटल तो फैमिलीज culture हैं है कुछ. लोगों के कल्चर है यार. Culture and boss. So there is nothing that we can do about it. वो लोग मतलब अब शायद ये पिक्चर्स अपने उनके लिए छोड़ जाते हैं, जनरेशन के लिए शायद छोड़ जाते हैं पिक्चर्स. वो घर में लगी हुई हैं But them pictures we cannot upload on the website and stuff. You know? हाँ. We can post some portraits from there, like you know, but not like a cover person portraits. is. मेरा मतलब कफन है. पोर्ट्रेट्स. No, I'm talking about the people who are sitting. Bro. हाँ. I'm talking about हाँ, people but who are in portfolio suit and जो है like ना, वो everything. फिर like- बहुत आपका फ्यूनरल का लेकिन Yeah. ये फ्यूनरल पे सारे बंदे ना वहाँ पे Sadness, yeah, हमारे तो sadness. हमारे पाकिस्तान में देखो ना, सब में शलवार की The photographers of sadness. हमारे पाकिस्तान में सब शलवार की मीटे पहन लेते हैं वाइट, दुख कोई photographers. ब्लू सी कुछ. लेकिन यहाँ पे सब ब्लैक कोट सबने पहने हैं, सब पहन के बैठे हैं. वोटर. Dukhi videographers, लड़कियां Dukhi भी. videographers. दुखी फोटोग्राफर मैं कहाँ से हो गया यार, मुझे तो पैसे मिलने थे, मैं तो चला गया. और मजे की बात बिजनेस इज बिजनेस मैन. उनके बाद वो थे भी Ali, the Dukhi photographer. और उसके बाद मजे की बात वो थी भी सेकंड फ्यूनरल थी, वो जमीकन थी. आज तब खाना सर्व किया तो वो खाने में मुर्गी के पंजे भी पड़े हुए थे. Pause. मैंने बोले तो मैंने कहा ये तो मुर्गी के पंजे हैं. हम लोग खाते हैं पता है मेरे. Cats look. No, मैंने कहा ये क्या है? No, लेकिन they वो do, फिर- bro. Like I've seen them, like even though at Market Basket, when we Like my go and friend. you see them, like Yeah, they're. my friend, he वो यार हम भी मुर्गी तो के वो पंजे- like we eat goat feet, like पावे वगैरह वगैरह चलते खाते हैं. हैं वो यार, जो मतलब जमीकन जो जो बाने काले हैं खाते हमारे हैं. साथ, जो यहाँ पे काले हैं हमारे साथ, वो उनके खाने ये पाए वो हमारी तरह के ही हैं. लेकिन उनमें जो एक चीज़ ऐड है ना उनके पास, वो पोर्क तो खाते ही हैं लेकिन वो पंजे खाते हैं.
ہاں میرے مرغیوں کے پنجے ہوتے ہیں وہ چکن پہ رکھ کے جیسے بوٹیز ہم کھاتے ہیں لیگس وہ ویسے پنجے کھا رہے ہوتے ہیں. پتہ ہے میرا نا کولیگ تھا وہ باقاعدہ وہ لاتا تھا یہ چکن فیٹس باقاعدہ نا اس کو کراچ کراچ کر کے نہیں جو کھاتے لوگ دیکھا آپ نے لاپرواہی کا نتیجہ ہے. اس طرح کھا رہا میں اس کو دیکھوں میرے کا یار Dude, there are so many people on Instagram right now I've been watching. They eat like crazy, bro. Like, and they don't even care. They show people like they are eating with their hands, like, اور وہ تو اور بچہ ساتھ رکھا ہوا اور like, bro, like, what? فوفو No, I'm not talking about fufu. I'm talking about like there's a guy like I always show him and I always send him like the stories too. Bro, he's eating a cow head. He's eating like he make him like oh yeah, like he puts his finger into a like an eye and then he like taste it. I'm like, dude, am Like I he eating. what? He's a Jamaican guy, right? Yeah, I mean I don't know what, but like it's been It is a culture. trending, dude. It's not a culture. I mean it's not culture like what, bro? He's eating like fish, But they like eat. کانٹے وغیرہ کھا رہے ہیں کانٹے کھا رہے ہیں وہ فش کے یار مطلب کانٹے کھا رہے ہیں میں مطلب I'm like, dude, میرا تو پاکستان میں کھانے کا میرا دل ہی نہیں کرتا تھا بیکاز کانٹوں والی مچھلی ملتی تھی اور بھائی گلے میں پھنس ہیں. میں جہاں پہ پہلے رہتا تھا کیپ میں تو میری بہت زیادہ جو فرینڈ سرکل تھا وہ بلیک پیپل تھے, لڑکیاں اور لڑکے جو تھے, ان کے ساتھ میں ان کے ریسٹورینٹس میں تب جاتا تھا تو وہ واقعی وہ یہ چیزیں they have a different diet, they have a different مطلب سیڑھیاں, یہ سیڑھیاں بکرے کی سیڑھی باقاعدہ وہ بن کے پڑی ہوتی ہے فرائیڈ, میں نے خود دیکھی آنکھوں میں. مچھلیاں پوری وہ کھاتے ہیں جیسے تو بتا رہا ہے, مطلب میں نے ان کو خود دیکھی چیزیں یہ کھاتے ہوئے. it might be a part of the Caribbean culture. یہ کیریبین لوگ یہ وہی I کھاتے mean ہیں. like It is a ہیٹی کے ایشین جو ہوتے ہیں, ہیٹی کے لوگ وہ بھی یہی کھاتے ہیں. yeah bro, I mean یار آپ کچھ کہہ نہیں سکتے but like it is what it is. yeah, That's what it is. لیکن اب آپ ہو یار, تو آپ کھاتے ہو نہیں لیکن یار یہاں پہ آپ کہیں بھی اب گوروں میں ہم گوروں میں کام کرتے ہیں یہاں پہ, تو آپ بریک روم میں کسی بھی بریک روم میں جاتا ہوں, اب میرے ساتھ جو ٹیبل شیئر کرتے ہیں میرے ساتھ مینیجر ہے کوئی بھی ہے, تو وہ جو نیکسٹ بندہ میرے ساتھ بیٹھ کے کھا رہا ہوتا ہے وہ پورک کھا رہا ہوتا ہے, ریبس کھا رہا ہے, یہ بندہ بیٹھ کے پورک کا دوسرا کوئی حصہ کھا رہا ہے. مطلب وہ آپ کو آفر کرتے ہیں لیکن آپ ان کو تو یہی کہہ رہے ہیں. ہمارے لیے تو وہ بھی اتنی یار ہمارا تو کلچر مطلب ہمارا تو مطلب وہ ریلیجسلی ہم اس طرح کی چیزیں نہیں کھا سکتے. نہیں ہم وہ نہیں کھا سکتے, تو وہ ہم سے پہ پوچھتے ہیں تم کیوں نہیں کھاتے, میں ان کو یہ کہتا ہوں کہ ہمارا ریلیجس ایشو ہے, ہم صرف یہ نہیں کھاتے. ہاں بیف تو کبھی غلطی سے پورک وغیرہ کھا لیا ہے کبھی؟ ہاں میں نے یار 2 مرتبہ غلطی سے کھایا تھا. یار دیکھو غلطی انسان سے ہو جاتی ہے. نہیں میں نے 2 مرتبہ زمانہ جہلیت کا ٹائم تھا وہ. میں نے 2 مرتبہ غلطی سے کھایا تھا. میں ایک چائنیز ریسٹورینٹ میں گیا, ایک بابا تھا تو 80s کا 80 ایئرس کی ایج ہوگی, تو میں نے اس کو آرڈر دیا تو ان کا تھا پوپو پلیٹر, ایک وہاں پہ نام پپو پلیٹر, پپو نہیں پوپو پوپو پلیٹر, سو وہ $25 کا تھا آئی تھنک. تو میں can I get a poo-poo plater تو میں نے اسے کہا کہ نو نا بیکن, تو وہ بیکن کٹ کا نام یا بیکن کٹ کو کہتے ہیں, تو وہ عقل مند تھا, وہ بھی ہماری طرح ہی تھا عقل مند جتنے ہم ہیں. وہ آ گیا, اب میں نے دیکھا پلیٹر اتنا بڑا, تو وہ اس کے اندر نا اسٹرپس پڑی تھی کٹ کے نا, بیف اسٹرپس ہیں, میں سمجھ کے کھانا شروع ہو گیا. They were pork ribs, bro. Pork ribs, bro. تو نہیں جو میرے ساتھ گیا ہوا تھا, میں نے اس کو کہا, وہ کہتا ہے میں 10 ایئر سے یہاں پہ رہ رہا ہوں, میں یہاں پہ غلط چیز منگا نہیں سکتا. میں نے کہا میں بھی کھانے لگ گیا. جب وہ آخری ختم ہو گئی نا, جب میں کھا رہا نا, وہ نا تھوڑی سی ہارڈ تھی, مطلب وہ ٹیسٹ بیف والا تھا, اور اس طرح کا اس کا مطلب ان کا مطلب میں ہاف اے پاؤنڈ میں پاؤنڈ کے قریب کھا گیا اس کو دیکھا. اچھا نہیں میں نے اس کو بلایا بندے کو, میں نے اس بندے کو بلایا, میں نے کہا بابی کو, میں نے کہا what is this, تو آگے تو اس نے مجھے کہا this is pork. میں نے کہا میں نے آپ کو کہا تھا کہ پورک تھا, آپ نے بیکن کہا تھا, نو بیکن, آپ نے یہ نہیں کہا تھا پورک. میں نے کہا oh shit. ابے سالے یار میں تو جہاں پہ جاتا ہوں کہتا ہوں مجھے الرجی ہے پورک سے, تو اس میں یہ No, I mean there is no like a lot of people over here they don't eat pork too. ہاں کیونکہ اس میں وہ کہتے ہیں کہ آپ کی نا یوٹینسلس بھی وہ دھو کے تو پھر کہتے ہیں کہ جیسی الرجی کا نام آ جائے نا یو ایس کے اندر, وہ اس پہ سیریس ہو جاتے ہیں, کہتے ہیں کہ بھائی Because like they do us ہم پڑھے تھے, میرے ساتھ کچھ لڑکے تھے پاکستان, like do you have any allergies, peanut allergy or anything like پاکستان کے that? لڑکے لبنان کے, انہوں نے ایپس کی ہوئی ہیں کوئی, میں نے تو کبھی یوز نہیں کی. نہیں تو وہ کوئی بھی کھاتے ہیں نا چیز چپس وغیرہ کچھ بھی, میرے ساتھ بھی ہوں گے, تو وہ مجھے کہیں گے علی تو دیکھتا بھی نہیں ہے, تو وہ پہلے اسکین کریں گے پھر وہ پھر کھائیں گے. میں اوکے یار Don't have that much time, bro. Just me too. یا وہ بات ہے, بٹ ابے جلدی بول, کل صبح پنویل نکل. میرے ساتھ یہ ہوا تھا, میں نے جو ہے نا پیپرونی پیزا کھا لیا.
Pepperoni. اب مجھے پتا نہیں تھا, میں نیا نیا پاکستان میں بھی ہے pepperoni تو یار. میں نے کہا یار اچھا بیف کا ہوگا, چلو کھا لیتے ہیں, حالانکہ میں بیف بھی نہیں کھاتا. بسم اللہ پڑھ کے کھا لیتے. میں نے کہا چلو مطلب کھا لیتے ہیں, دیکھا جائے گی کیا ہوتا ہے. تو یا میں کھانا شروع ہوا ہوں, میں نے 1 سلائس کھایا, 2 کھایا, میں نے کہا بڑا اچھا مزیدار چیز ہے. میں کھا گیا 3 سلائس. بعد میں نے میرا دوست کہتا ہے کہ یار ان سے ذرا پوچھو جیسے یہ پورک ہے یا بیف ہے. میں نے پوچھا تو وہ پورک نکل آیا. میں نے کہا چلو جی, اس کے پیٹ میں بڑی درد ہوتی ہے اس کے بعد. اچھا نہیں وہ تو بھائی سوچ کے تمہارا لگتا ہوں میرا دل بڑا خراب ہوا. میں نے کوشش کی کہ میں وامٹ کروں, لیکن ایسا نہ بڑا بازار تھا, صحیح کہہ رہا, کیونکہ آپ کو اندر تمہارے آرگنس دیکھ رہے ہوں گے بھائی, کوئی بلا ہی آ گیا. نیور سین دیٹ. سوچنے لگ رہے تھے بار بار کہ میں نے کیا کھا لیا. میں نے برگر بھی ایسے ہی کھا لیا تھا غلطی سے. something new in town. میں آیا تو یہاں پہ ہمارے پاس 7-Eleven تھا, تو وہاں پہ چلی سوس ہے, ٹاکوز پہ ڈالتے ہیں, اور کریم وہ ڈالتے ہیں, چیز. تو مجھے نہیں پتا تھا وہ چلی سوس کے اندر جو ہے نا پورک بائٹس ہوتی ہیں. اچھا. تو میں تو اپنے ریگولر وہ ٹاکوز پہ نہیں, میں تو کوئی بھی چیز آتا تھا, چیز آرڈر کیا تھا, برگر کنگ تھا, تو میں اس کے اوپر وہ ڈالتا تھا چیز, اور وہ ہمیشہ نا, تو میں نے کھا لینا. تو ایک دن میرے چچا آئے تو مجھے کہتے ہیں یہ کیا کھا رہا ہے, تو میں نے ان کو بتایا, میں نے کہا چلی سوس ہے. انہوں نے کہا چلو آئندہ سے نہ کھانا. میں نے کہا کیا مطلب آئندہ سے نہ کھانا. انہوں نے کچھ نہیں کہا, انہوں نے کہا بس اس کو انہوں نے مجھے کہا, میں نے ان سے پوچھا, میں نے کہا کیوں, کیا ہوا ہے, کیا وجہ ہے اس کی. انہوں نے کہا اس کے اندر پورک نا بائٹس ہوتی ہیں. میں نے کہا میں تو 2 مہینے سے کھا رہا ہوں یہ تو نہیں اتنی مزیدار. Dude just thinking it's chili sauce, bro. That's chili. آپ کو وہی ہے نا, بین اینڈ چلی, میں تو بین اینڈ چلی سمجھ رہا تھا اس کو, لیکن وہ پورک اینڈ چلی نکل رہی. ہر چیز جو ہے نا اب یہاں پہ جس طرح کافی چیزیں ہوں گی, مارشمیلوز ہو گئی. Yeah, sometimes you know you get the chicken sandwich or something like that. They have like something like One day, little bites. One day, like Gelatin. me and Shams on FaceTime. Remember, we are 7-Eleven. So یہ میں بیٹا بات کر رہا, تو میں نے وہاں سینڈوچ پڑھ کر ٹرکی, تو میں کھانے لگ گیا. اس سے چاند کیا کھا رہا ہے, میں نے کہا ٹرکی سینڈوچ ہے, بڑا مزے کا ہے. آگے دس نے کہا یہ کون سے والا کھا رہا ہے تو, میں نے کہا میں نے پڑھا نہیں تھا, کیونکہ میرے چاچا نے مجھے دکھایا, میں نے سمجھا وہی ہے. کہتا کہ اندر سوس نا وہ والی نہیں ہے جو تو کھا رہا ہے. میں نے پڑھا تو وہ ہاف کھا لیا. Like you look at it and وہ اس کے اندر پورک وہ تھی, اس میں پورا لکھا ہوتا ہے ساتھ. میں نے اتنا چھوٹا, انہوں نے چھوٹا لکھا ہوتا, وہ لائک جان بوجھ کے چھوٹا سا ماڈل کے لکھتے ہیں. ہم نے ڈسیو, لیکن ہم بھی پکڑ لیتے ہیں کھا کے. مارکیٹنگ ہے ساری ہے, لیکن کئی مطلب بیڈ ایکسپیرینس ہوئے ہیں. ہاں تو یہ سین ہے, ایسے ہی ہے یار. لیکن لانگ اسٹوری شارٹ, بہت مزہ آ رہا ہے یار پوڈ کاسٹ پہ. وی شوڈ ڈیفینیٹلی ڈو دس مور آفٹن. شکر کرو یار ابھی تو سنو پڑ گئی ہے کرسمس میں, ورنہ یہ بھی نہیں پڑنی تھی بھائی. ابھی بھی لائک ابھی میں سنا ابھی ٹیوزڈے کو پھر ہے کرسمس سے پہلے. شکر کرو یار, ٹھنڈ بہت ہو اچھی گئی بات ہے ہے یار, میں تو پہلے تو دیکھی پتہ تھا چلے میس میں رہ رہے, کیونکہ یار پچھلے 2-3 سالوں سے نہیں پڑھی, صرف تھوڑی سی پڑھی ہے. 5 سال سے نہیں پڑھی. شمس پڑھ تو رہی ہے یار, مطلب 2018-19 میں آئی مین ویسے نہیں پڑھی, لیکن پڑھتی تو ہے. شمس نے بھی ایک تصویر دی تھی, میں پاکستان میں تھا 2015 میں, یاد ہے تب سے تو میں ڈرانا شروع کر دیا تھا. کس نے, اس نے تو میں ڈرانا شروع کر دیا تھا کہ بھائی Bro, it was blizzard and they had the piles of snow in the parking lots and everything. It was crazy. یا بلیزرڈ میں نے بھی مطلب 1 مہینے کے اندر 3 دیکھے تھے. بھائی گاڑی پھنس جاتی تھی میرے ساتھ, مطلب کہ گاڑی تھوڑی دیر کھڑی پارکنگ میں کھڑی ہے اور آپ دھکا ہی لگا رہے, اور وہ ہینڈل نا آپ لائک میں دیکھا 2020 اسٹیئرنگ اپنا وہ موڑ رہے ہوتے ہو لائک نکلنے کے لیے. That's how you get out, like you cannot get out straight. 2021 میں لاسٹ بلیزرڈ دیکھا جو اچھا بلیزرڈ تھا. ہاں ابھی تو بس وہ کل جو سنو پڑی ہے نا وہ تھوڑی سی تھی کہ مطلب اگر یہ پڑے نا کوئی 2 دن لگاتار تو بلیزرڈ والی سنو تھی. بڑی ہے 6 نہ کرو, یہ تو 2 1-2-3 دن انچز تھی یار, یہ تو کم سنو تھی یار. Bro, how much you want? Like foots of snow you Like want? at least I like 12 سینٹیمیٹر پڑی ہے. 3 feet. that's fine. Can't even open the door of the house, dude. وہ تو ظالم ہے. 3 feet. 3 feet تو مزہ تو ہے تھوڑا سا یار, جمشم تو مزہ لگا سکے بیچ میں. بھائی کو سنو مین بنانا ہے برف کے اندر. اور جب سنو پڑتی ہے, ابھی سنو آئے گی نا تو اس پہ بھی کانٹینٹ آئے گا ہمارا. ٹریول بلاگ آ رہے ہیں بھائی, آ رہا ہے بس, ٹریول بلاگز آ رہا ہے. یہ بھائی رونالڈو کے ساتھ کھڑا ہے, ساتھ اسپیڈ بیٹھا ہوا ہے بڑے کیا ہوتا ہے یار, چلے جائیں وہاں یوٹیوب پہ بھائی بج رہے ہیں, سبسکرائبر آ رہے ہیں 2 ملین رونالڈو کے ساتھ. اگلے دن اسی کے ساتھ صوفے پہ, واٹس اپ رونالڈو, ہاؤ یو ڈوئنگ برو, سو
यार ये अच्छा वैसा कंटेंट होगा वो फिर यार वो मजेदार होगा, मतलब प्लान बनाते हैं ना, ट्रैवल विंबलडन वगैरह देखने हैं जरा, फुटबॉल सॉकर वगैरह है यहाँ पे यूएस US ओपन Open तो बहुत- सितंबर में है यार, और वहाँ पे प्लेयर अब मतलब अभी प्लेयर नहीं है उसका के बीच में भी कोई बंदा। यार मैंने देखा था, मतलब ही मिस्ड इट बट आई वॉच Roger Federer. यूएस ओपन, एक ये रॉजर एक फेडरर, फिर है कि न्यूयॉर्क के अंदर अगर हुआ आर्थर राइस स्टेडियम। Authorized stadium है। एक है कि जो यूएस के अंदर जो मेसी के मैचेस होंगे यार यहाँ पे इवेंट है, ये न्यूयॉर्क वाले के जाने वाले नहीं, ये एक आता है यहाँ पे बर्निंग मैन, जैसे टुमारो लैंड है ना, यहाँ अमेरिका में था बर्निंग मैन, वो इवेंट है, उस पे जाने वाली जगह है। अभी बहुत सा और अभी करना तो है, अभी content लाइक शुरू देयर हो इज रहा गोना है, बी अ अभी लॉट तो- ऑफ A lot of स्टफ things to be discussed. Gonna be on अभी तो this New Year's channel. का भी होगा, पॉडकास्ट करते हैं। मैचेस की लाइव स्ट्रीमिंग वगैरह हम करेंगे, और अदर देन दैट लाइक we have almost gonna talked be a lot about of fun. क्योंकि yeah अगले साल अभी gonna have some celebs over here too. oh yeah, One stay with you tuned right for now, that. one with you right now. What dude sir ये आपकी बुक सर ये आप जरा बताइए सीधा यार जरा। सर ये यू आर अनशेकेबल नहीं, सर। मैं लिखी है ये। सर आपने अपना नाम टोनी रॉबिन्स कब से रख लिया? नहीं, there are a lot of people coming in, तो stay tuned for that. शेर हो जाए यार एक। शेर हो जाए जी। वो कोई क्वेश्चन लिखा हुआ था, आप जो कह रहे थे। मोहम्मद जी जंगल वाला नहीं, सुनाने वाला। अर्ज किया है, इरशाद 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 अर्ज किया है। इरशाद इरशाद इरशाद, वाह क्या अर्ज बहुत करना, पहले से उन कदमों की आहट जान लेते हैं। वाह बहुत पहले से वाह उन कदमों की आहट जान लेते हैं। तुझे आई जिंदगी हम दूर से पहचान लेते हैं। भाई मजा आया। मैं कहता हूँ वाह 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 वाह। खुद ही वाह कर गया लड़का। सर माइक कहाँ है मेरा? मैंने ड्रॉप करना है, मैंने माइक ड्रॉप। वाह Inshallah, we will be seeing you guys in the next podcast. यस सर, It has been a fun podcast. अच्छा मजा आया। it was fun with you guys too, and make Stay sure to tuned like, for- subscribe, and press that bell icon. It's about that time. It's about that time. We have never asked anything from you guys, so yeah. That's the Why only not, thing. dude? What do Why you not? expect? What do you expect from us? How many subscribers you got? If you guys have any ideas, do let us know, or Yeah. we'll try to do those too. We Peace. out. Sign out.